व्यू 360 में। तालिबान हुकूमत को आए 100 दिन गुजर गए, अफगानिस्तान कहाँ खड़ा है? जब तक तालिबान होंगे हम अपने मुस्तकबिल के बारे में पुरुम्मीद नहीं हो सकती। कोरोना वायरस की नई शक्ल क्या आलमी वबा का रुख बदल देगी? और जिंदा किताबें, नायाब किताबों तक क़ारीन की रसाई मुमकिन बनाने की एक कोशिश। इसको मैंने डिजिटल प्रिंटिंग पर मुंतकिल कर दिया। डिजिटल प्रिंटिंग में चूँकि एक सहूलत है कि अगर एक किताब की भी ज़रूरत हो तो वो बनाकर नाशिर जो है वो दे देते हैं। अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत के वज़ीर-ए-आज़म का कौम से खिताब, अवाम को सब्र की तलकीन। लेकिन मायूस कुन हालात में घिरे अफगान अवाम बेहतरी के लिए किसकी तरफ देखें? वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो में आप सबको खुशामदीद। व्यू 360 के साथ मैं हूँ सारा जमान। अफगानिस्तान में तालिबान को इक़्तिदार हासिल किए 100 दिन पूरे हो चुके हैं। हफ्ते के रोज़ तालिबान हुकूमत के अबूरी वज़ीर-ए-आज़म मुल्ला हसन अखुंद ने कौम से पहली बार खिताब किया, मगर सिर्फ ऑडियो खिताब, और पैगाम यह दिया कि कौम सब्र से काम ले, मुश्किलात के लिए तालिबान को जिम्मेदार ना ठहराया जाए, और ये वाज़ेह किया कि तालिबान ने माश की बेहतरी के वादे किए ही नहीं थे। तालिबान के इक़्तिदार हासिल करने के 3 माह बाद अगर सूरत हाल देखें हम तो आज काबुल में वो अफरा तफरी तो नहीं जो अमरीकी इनखला और तालिबान की आमद के वक्त देखी गई थी, लेकिन हालात पुरसकून या इत्मीनान बख्श भी किसी सूरत नहीं। मुल्क शदीद मौशी बहरान की लपेट में है। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के मुताबिक आबादी का निस्फ से ज़्यादा हिस्सा भूख का शिकार है। लोग एक वक्त की रोटी के लिए घरों का सामान बेच रहे हैं और कम उम्र बच्चियों की शादी कर देने का रुझान बढ़ने की तलात है। बैंकों में पैसे की सख्त कमी है। डॉलर के मुकाबले में अफगानी की कदर कम तरीन सतह पर खड़ी है, और अक़वाम मुत्तहिदा के तरक्याती फ़ंड ने खबरदार किया है कि करेंसी का एक बड़ा बहरान पैदा हो सकता है। अमरीकी हुकाम के मुताबिक वाशिंगटन ने इस साल 40 करोड़ 74 लाख डॉलर की इमदाद दी है अफगानिस्तान को, लेकिन तालिबान हुकूमत को नहीं, इमदादी तंजीमों को। तालिबान क़यादत से लेकर आम अफगान शहरी तक अमेरिका से अपील कर रहे हैं कि वो अफगानिस्तान के मुंजमद असासे जारी करे। जबकि वॉइस ऑफ अमेरिका से बात करते हुए अफगानिस्तान के लिए अमेरिका के नुमाइंदा खुसूसी थॉमस वेस्ट ने हाल ही में कहा कि अफगानिस्तान के मसाइल नए नहीं और ये रकम जारी करना आसान नहीं। गुर्बत बुलंद तरीन सतह पर है, लोग मर जाएंगे। हम अमेरिका से इल्तजा करते हैं कि वो अफगानिस्तान की रकम जारी करे। ऐसा ना हुआ तो यकीनन लोग मर जाएंगे। माजी में हमने और हमारे पार्टनर्स ने तालिबान से राब्तों में ये वाज़ेह किया था कि अगर उन्होंने इक़्तिदार के लिए अस्करी रास्ता मुंतखब किया तो ये इमदाद और आनत ख़त्म हो जाएगी, और यही हुआ। ये रकम मखसूस बैंकों से दूसरी जगहों पर क्यों मुंतकिल नहीं हो रही? इसके पीछे बहुत सी कानूनी पेचीदगियाँ और अदालती वजूहात हैं। इन 100 दिनों में अफगान माशरा भी बदल गया है। यूनिवर्सिटियों में मर्द और ख़वातीन तालिब इल्मों के दरमियान क्लासरूम में पर्दे लगा दिए गए, बुर्क़ों की फ़रोख्त बढ़ गई और शोख कपड़ों की मांग कम हो गई। लड़कियों की फ़ुटबॉल टीमों ने मुल्क छोड़ दिया, पोस्टर से ख़वातीन की तस्वीर भी मिटा दी गई। फिल्मों और ड्रामों में ख़वातीन अदाकारों पर भी पाबंदी लग गई और ख़वातीन के उमूर की वजारत भी बंद कर दी गई। साथ ही मुख्तलिफ शोबों में बहुत सी ख़वातीन को मुलाजमत पे जाने से रोक दिया गया। मुझे अपने काम से बहुत मोहब्बत थी, अगरचे मेरा ख़ानदान इसके ख़िलाफ़ था और मुझे सहाफ़त की तालीम हासिल करने से रोकता था। अब्बू कहते थे कि एक दिन तालिबान आएंगे और तुम्हें काम करने से रोक देंगे, तो काम छोड़ दो, तुम हमारी जान खतरे में डाल रही हो। जब तक तालिबान होंगे हम अपने मुस्तकबिल के बारे में पुरुम्मीद नहीं हो सकती। जब ख़वातीन की वजारत बंद हुई और हमने एहतजाज किया तो उन्होंने कहा कि आप कौन हैं? आपका काम खाना पकाना, शादी करना और घर पर रहना है। आपको काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मगर इस मरतबा तालिबान माजी के मुकाबले में ज़्यादा लचक दिखाने की कोशिश भी करते दिखाई दे रहे हैं। बाज़ सूबों में अब लड़कियों के स्कूल खोल दिए गए हैं। तालिबान ने कहा है कि उन्हें क्रिकेट खेलने की इजाज़त भी होगी। आलमी बरादरी से राब्तों में भी वो ज़्यादा मुतहरिक नज़र आ रहे हैं। तालिबान ने पाकिस्तान का सरकारी दौरा किया, यूरोपीय सफारतकारों से भी मुलाकातें हुई और अमरीकी हुकाम से मुलाकातों का एक नया दौर इस हफ्ते दोहा में शुरू हो रहा है। मेरे आज के मेहमान हैं अफगान तज्ज़ियाकार फ़हीम सादात, जिनसे हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि तालिबान किस हद तक एक जंगजू ताकत से एक मुल्क चलाने वाली क़ुव्वत में ख़ुद को बदल पाए हैं और आलमी बरादरी को क्या उन्हें कोई रियायतें देनी चाहिए। फ़हीम, वेलकम टू व्यू 360। तालिबान का दावा है कि उन्होंने मुल्क में सिक्योरिटी की सूरत हाल बेहतर की है, लेकिन साथ में वो ये भी कह रहे हैं कि जो इकोनॉमिक मसाइल हैं हम उसके लिए ज़िम्मेदार नहीं हैं। और अभी तक हम देख रहे हैं कि अबूरी इंटरिम हुकूमत चल रही है और लीडर्स टीवी पर नज़र नहीं आ रहे। तो क्या तालिबान इन 3 महीनों में एक गवर्निंग फोर्स बन पाए हैं आपकी नज़र में?
پہلی بات تو یہ ہے کہ جب طالبان کی حکومت آ گئی اور جب ان کی قبضہ آ گیا کابل پہ، تو وہ خود ایک حکومت گورننگ باڈی جیسے پریپیئر نہیں تھے. ان کے لیے یہ سب کچھ ایسی صورتحال میں ہوا کہ وہ پریپیئر نہیں تھے. تو ظاہر سی بات ہے کہ ان سے زیادہ کچھ ایکسپیکٹ نہیں ہو سکتا. جیسے ان کا قبضہ ہو گیا کابل پہ، تو انہوں نے 3 چیزوں کا پرومس کیا: پیس، آرڈر اینڈ ایمنسٹی. ہم نے دیکھا کہ پیس کو ابھی the rise of داعش جو ہے اس کو تھریٹن کر رہی ہے، بہت سارے دھماکے ہو رہے ہیں اور لوگ ابھی بھی مر رہے ہیں. اور امنسٹی میں بھی بہت ساری ایریگولیرٹیز ہو رہی ہے. ابھی بھی افغانستان میں کہیں کہیں پہ لوگ بے گھر ہو رہے ہیں، کسی کو مار دیتے ہیں، کسی کو پروسیکیوٹ کرتے ہیں اور اس کی ویڈیوز نکلتے ہیں. پھر طالبان کا کلیم یہ ہے کہ یہ لوگ ہمارے صفوں میں آ گئے ہیں اور یہ جو اوریجنل طالبان ہے وہ نہیں ہے. تو اگر دیکھا جائے ان 100 days میں طالبان نے اپنی آپسی کا جو یونٹی ہے اور کوہیسیونیس ہے وہ رکھا ہے ایز اے گروپ. اوکے، سو آپس میں یونٹی، آپس میں اتحاد رکھ پائیں، لیکن جو بڑے پرومسز تھے وہ ابھی وہ پورے نہیں کر پائے. اچھا، تھوڑی سی جو بگ پکچر ہے اس کی بات کرتے ہیں. پنشیر میں ہم نے دیکھا تھا شروع میں بہت ریزسٹنس ہوئی تھی، لیکن پھر اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا، اور بہت حال ہی میں ہزارہ لیڈرز نے طالبان کی حمایت کا اعلان کیا. کافی بڑی تعداد میں وہ جمع ہوئے پچھلے ہفتے اور انہوں نے طالبان کے لیے حمایت کا اظہار کیا. یہ آپ کے خیال میں طالبان کے لیے کتنی بڑی کامیابی ہے؟ میرے خیال میں جو پنشیر کا ریزسٹنس تھا اس میں طالبان نے بہت کامیابی سے عمل کیا اور اس کو آلموسٹ ختم کیا. اور اس کے بعد اب انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی یہ لگ رہا ہے کہ طالبان کے لیے کوئی وائبل الٹرنیٹیو نہیں ہے. اور جہاں تک افغانستان کے ہزارہ اور شیعہ کمیونٹی کی بات ہے، میرے خیال میں جو داعش کا فینومینن ہے وہ طالبان اور ہزارہ کمیونٹی دونوں کو تھریٹن کر رہی ہے. تو یہ ایک کامن انٹرسٹ کی بات ہوئی ہے ان دونوں کے بیچ، اور میرے خیال میں ہزارہ کو اور کوئی آپشن نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ طالبان کو سپورٹ کرے تاکہ طالبان داعش کا افغانستان میں خاتمہ کر سکے اور ہزارہ کمیونٹی کے جس پروٹیکشن کی، جس تحفظ کی ضرورت ہے وہ ان کو مل سکے. تو عالمی برادری ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ طالبان سے بات چیت کر رہی ہے، لیکن گورنمنٹ کو ریکگنائز نہیں کر رہی، تسلیم نہیں کر رہی. 10 ایشیائی ملکوں نے اتوار کو ترکمانستان میں کانفرنس کی. اس میں کہا کہ افغانستان کو امداد دینی چاہیے. دہشت گردی پھیلنے کا خطرہ جو ہے اس کی وجہ سے بھی یہ ملک افغانستان کو سٹیبل، مستحکم دیکھنا چاہتے ہیں. ڈرگ ٹریڈ سے یہ پریشان ہے. یہ بتائیں، کیا آپ کی نظر میں یہ وقت آ گیا ہے کہ اب جو عالمی برادری ہے وہ طالبان کو کچھ کنسیشنز دے، کچھ رعایتیں دے؟ جیسے میں نے پہلے کہا، ابھی افغانستان میں طالبان کی بجائے کوئی وائبل آلٹرنیٹیو نہیں ہے. تو انٹرنیشنل کمیونٹی کو جو بھی کرنا ہے طالبان کے ساتھ ہی کرنا ہوگا. اور اس حقیقت کو اب ماننا پڑے گا کہ طالبان جو ہے وہ افغانستان میں ابھی گورننگ باڈی ہے اور دے آر دی نیو رولرز، اور وہ افغانستان میں حکومت کر رہے ہیں. پر میرے خیال میں ان کو تھوڑا کچھ کنڈیشنز پہ بات کرنی چاہیے، جیسے انکلوسیوٹی ہے، ہیومن رائٹس ہے، وومنز رائٹس ہے، ایجوکیشن کا جو معاملہ ہے. ان باتوں پہ طالبان کے جو سٹینڈ ہے وہ تھوڑا ماڈریٹ ہونی چاہیے. اور اس کے بعد میرے خیال میں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی ہیز ٹو کنسیڈ، جیسے ان کے جو فریز ایسٹس ہے وہ چھوڑ دیا جائے، اور فائنلی طالبان کو ریکگنیشن ملنی چاہیے. کیونکہ جتنا یہ ریکگنیشن کا معاملہ ڈیلے ہو جائے گا اتنا ہی افغان، جیسے آپ دیکھ رہے ہو، افغانز آر سفرنگ. ابھی 24 ملین پیپل آر ہنگری. 97% جو ہے وہ آلموسٹ بہت انسٹیبل سینیریو ہے. تو اب جو طالبان کے لیڈرز کے درمیان اور امریکن ایڈمنسٹریشن کے درمیان جو اب ہم دیکھ رہے ہیں دوحہ میں ملاقاتیں ہونے جا رہی ہیں، تھامس ویسٹ اس کے لیے جا رہے ہیں، اس میں آپ کو کسی بریک تھرو کی توقع ہے یا کوئی پوائنٹس آپ کے ذہن میں آتے ہیں کہ ان پہ ان دونوں میں اتفاق ہو سکتا ہے؟ میرے خیال میں ٹام ویسٹ کے لیے اور امریکی یہ سب سے بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہوگی کہ طالبان کی نیت کیا ہے ان ٹرمز آف فائٹنگ دی القاعدہ اینڈ ریزسٹنگ دی داعش. یہ ان کو یہ سمجھنا ان کے لیے ضروری ہے. باقی جو باتیں ہیں میرے خیال میں وہ اتنی پرائیورٹی میں نہیں ہوگی امریکی کے لیے. اگر وہ لوگ اگر کو یہ لوگ کنونس کر سکے کہ ہم اگینسٹ القاعدہ اور داعش کے خلاف
ہماری جو انٹینشنز ہے وہ ایسی ہے کہ ہم ریزسٹ کریں گے، تو میرے خیال میں اور کوئی بڑی بات نہیں رہے گی امریکی کے لیے کہ اس کو پھر کہ ریکگنیشن کے یہ ہو جائے ٹھیک، کم از کم ایک کم از کم ان دونوں کے لیے کوئی ایک پوائنٹ ایسا ہو جائے گا جس پہ وہ ایگری کر کے آگے بڑھ سکتے ہیں طالبان اور امریکہ کے نمائندے. بہت شکریہ فہیم سادات ہمارے ساتھ تھے افغان تجزیہ کار جرمنی سے. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم.